अस्सलाम वालेकुम टॉरस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। टॉरियंस, ये हफ्ता पिछले ही हफ्ते का तसलसल है। इस हफ्ते कोई मेजर चेंज नहीं है, लेकिन पिछले हफ्ते जो प्लैनेटरी पोजीशन बना था वो इस वक्त आपके लिए काफ़ी मुफीद हो गया। इस हफ्ते उसका मैच्योरिटी लेवल ज़्यादा ताकतवर अंदाज से आपको सपोर्ट करेगा। आपका वीनस, आपका रूलिंग प्लैनेट सेकंड हाउस में है पिछले हफ्ते से, बल्कि 3 अप्रैल से। एंड वीनस अगर सेकंड हाउस में हो तो जहाँ ज़ाती नौयत की खुशियाँ मिलती हैं, जहाँ पर आपकी सलाहियतें पॉलिश होती हैं, इसका फ़ायदा ये फेमिनिन साइड को, फीमेल साइड को बहुत होता है वीनस के फर्स्ट हाउस में अपीयर होने से। और अब वो क्योंकि सेकंड हाउस में है तो जिन लोगों ने भी, मर्द हों या ख़वातीन, स्टूडेंट्स हों या बिजनेसमैन, जिन लोगों ने भी अपनी ज़ात में, अपनी शान व शौकत में, अपनी शख्सियत में, अपनी पर्सनैलिटी में कुछ रद्दोबदल किया था पॉजिटिव वे में, उसका एडवांटेज इस हफ्ते ज़्यादा मैच्योरिटी के साथ मटीरियल साइड पर आएगा, रुपए पैसे की साइड पर, इज़्ज़त और शोहरत की साइड पर। सो ये आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव है। और वीनस जैसे सेकंड हाउस में जो कानूनी मामलात होते हैं उनके लिए भी मुफीद साबित होता है, सिर्फ आपके लिए, टॉरियंस के लिए, सबके लिए नहीं। सेकंड हाउस में ये आपको छठे घर के फ़ायदे भी देता है। एंड आखिर में अगर वीनस पॉजिटिव हो तो ह्यूमन नेचर में लताफत पैदा होती है, एक हल्कापन, एक ठहराव, और बंदे को जो लव थ्रस्ट है ये बढ़ती है, उसे रिश्तों की कदर का पता चलता है, उसे अपने मिशंस की कदर का पता चलता है, अच्छे और बुरे की तमीज़ कर पाते हैं। सो टॉरियंस, यू आर ऑन योर बेस्ट बाय द सपोर्ट ऑफ योर रूलिंग प्लैनेट। सो ये तो एक खबर हो गई। अगली खबर क्या है कि आपका जो सैटर्न है वो 10th हाउस में है, मार्स भी 10th हाउस में है। एंड 10th हाउस इज़ योर कैरियर हाउस, 10th हाउस इज़ अ हाउस ऑफ योर मटीरियल अचीवमेंट्स, 10th हाउस इज़ अ हाउस ऑफ योर अखराजात एंड कमाई और अखराजात, आना, अर्न करना एंड एक्सपेंडिचर्स। यहाँ पर कंडीशन कोई बहुत अच्छी नहीं है, सैटर्न 10th हाउस में इतना अच्छा नहीं होता, बट मार्स के आ जाने से कुछ सपोर्ट बहरहाल मुयस्सर है। लेकिन ऐसे तमाम टॉरियंस जिनकी जॉब पर ख़तरात मंडला रहे थे, एंड फिर जो ग्राउंड सिचुएशन है कोरोना वायरस की वजह से, जो एमरजेंसी सिचुएशंस थी, अगर उसकी वजह से उनकी कंपनी उनको एक तरह से पहले ही ज़रा डेंजरस नज़रों से देख रही थी, तो ये चांस बढ़ जाएंगे कि शायद आपका सोर्स ऑफ इनकम ख़त्म हो या कमज़ोर पड़े। बट ये शॉर्ट टर्म है, लंबा नहीं चलेगा। अदरवाइज़ जो मैं प्लैनेटरी पोजीशन आपको बयान करने लगा हूँ वो बहरहाल किसी हद तक टैलेंटेड टॉरियंस को सपोर्ट करेगी। वो क्या है, वो टैलेंटेड टॉरियंस कौन से होंगे? ऐसे टॉरियंस जिनका ताल्लुक़ तालीमी शोबे से हो, वो टीचर्स हों या उनके माइंड एबिलिटीज़ से हो, जैसे डॉक्टर्स, जैसे वकील, जैसे क्रिएटिव डिज़ाइनर्स। सो ये जुपिटर के 9th हाउस में होने की वजह से ऐसे लोगों को बहुत कम थ्रेट रहेगा, वो सही फॉर्म में चलते रहेंगे। बट ऐसे एम्प्लॉयज़ जिनके यहाँ जो माइंड एबिलिटीज़ नहीं है, मतलब उनका जहनी काम नहीं है, जिस्मानी ताकत इस्तेमाल करना पड़ती है, भाग दौड़ करना पड़ती है, उनको थोड़ी सी ट्रबल हो सकती है। और जुपिटर के 9th हाउस में होने की वजह से अदरवाइज़ टॉरियंस को क्या क्या एडवांटेजेस हैं वो सुनिए। अगर जुपिटर 9th हाउस में हो तो तमाम ही तालिब इल्म, लड़कियाँ या लड़के, वो आला तालीम के लिए अगर कुछ कोशिशें करना चाहें तो उनके लिए ये साल पूरे का पूरा ही अच्छा है। और अगर इन दिनों में, मतलब मंथ ऑफ अप्रैल एंड मई ज़्यादा यूज़ करें तो अच्छा है, क्योंकि इसके बाद फिर जुपिटर रेट्रोग्रेड भी होगा। एंड अगर पोजीशन ऑफ वीनस को डिस्कस किया जाए तो दैट इज़ द ओनली प्लैनेट जो अदरवाइज प्लैनेट्स के साथ मिलकर आपकी नेचर को काफ़ी स्मूथ, ग्रोइंग, प्रोडक्टिव कर रहा है, और इस ग्रोथ की वजह से आपको अदरवाइज सक्सेसेस मिलेंगी। अब रह गई मरकरी की बात। मरकरी पिछले हफ्ते 12th हाउस में जाने के बाद एक हद तक कमज़ोर पड़ा, लेकिन मैंने पिछले हफ्ते की वीडियो में ये बयान किया था कि उसकी कमज़ोरी आपके लिए बहुत एडवांटेजेस देगी। अगर नॉर्मल डेज़ होते तो फिर इसकी कमज़ोरी आपके जो अंदाज़े गुफ्तगू है उसको कमज़ोर कर देती, लोग आपकी बातों को ना सुनते,
آپ کے پلانز فلاپ ہو جاتے اینڈ آپ کو ادروائز بھی کچھ لاسز کا سامنا کرنا پڑتا، جیسے کہ آپ کا ڈیل بنی بنائی خراب ہوتی یا اس طرح کی جو چیزیں. لیکن مرکری کے 12th ہاؤس میں ہونے اور ادھر سے ایمرجنسی سچویشنز کا ہونا، یہ ایسی ایک حالات پیدا ہو گئے جس سے آپ کا طرز روحانی ہو گیا، جس سے آپ اچھے اور برے کی، اپنے اور پرائے کی تمیز کرنے لگ جائیں گے. اینڈ مرکری آپ کو اپنے آپ کو سمجھنے کا موقع دے گا. مرکری کے سمجھنے کے بعد جب اب آپ اپنی پریکٹیکل لائف میں چاہے ری سٹارٹ کریں گے، چاہے نیا آغاز کریں گے، چاہے پرانی ہی چیزوں کو ری سٹارٹ کریں تب بھی، اور چاہے نیا آغاز کریں تب بھی، آپ ایک نئے ٹوریس، ایک نئی پرسنالٹی کے ساتھ ابھریں گے. اینڈ یہ چیز اسی سال ہونا تھی اور یہ بڑی چیز ہے. تمام وہ لوگ جو سکھ ہو گئے تھے روٹین لائف سے، وہ ایک نئی جہت کی طرف جائیں گے. میچورٹی لیول ٹورینز کا غیر معمولی حد تک بڑھے گا. اینڈ اس کے علاوہ بھی مرکری کی 12th ہاؤس کی جو پوزیشن ہے وہ روحانی راز پتہ کرنا، خوابوں کا سچا آنا، لوگوں کی نیتیں سمجھ لینا، ان سب میں آپ کو وہ مدد دے گا. اینڈ ادروائز بھی آپ کی جو جنرل اپیئرنس ہے اس میں بھی کچھ اس کے ایڈوانٹیجز ملیں گے. وین اے پرسن ہیو سم اسپرچل فورسز، تو کچھ اپنی ذات میں تھوڑا اسپرچل ہوتا ہے تو سامنے والے پر اس کا اثر بہت پازیٹیو ہوتا ہے. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی ٹورینز. اگر تو کوئی ٹورس اسی طرح سے اپنی زندگی کو آگے بڑھا رہا ہے تو دین ویل اینڈ گڈ، اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور چیزیں اس کی فیور میں جا رہی ہیں. بٹ اگر اس وقت بھی کوئی ٹورس اب بہت ہی کمپلیننگ ہے اپنی شخصیت سے ریلیٹڈ، بہت ہی کمپلیننگ ہے اپنی تعلیم سے ریلیٹڈ، بہت ہی کمپلین کر رہا ہے اپنی صحت سے ریلیٹڈ، تو دین اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ نیچر کے پیرلل نہیں چل رہا، کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم ہے. اس پرابلم کو اگر آپ خود دور کر سکیں، اف یو ہیو سم ول، اف یو ہیو سم اسکلز، تو دین ڈو اٹ، آپ کر دیجئے. بٹ اگر یہ سب کر چکنے کے باوجود آپ اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کر پا رہے تو دین یا تو آپ ایمرلڈ پہنیے یا پھر روبی پہنیے، دونوں میں سے کوئی ایک 8 کیرٹ کا ضرور پہنیے، اور ساتھ میں سورہ شمس دن میں پڑھیے، اور سورہ یاسین کی جو سیکنڈ لاسٹ آیت ہے اس کو کثرت سے اب لمبے عرصے تک کے لیے پڑھیے، کیونکہ ہم لوگ سال کے سب سے زیادہ اسپرچول دور میں داخل ہونے والے ہیں. تقریباً 24 اپریل سے رمضان شروع ہو جائے گا، تو پریکٹسز ابھی سے شروع کر دیجیے، پھر پورا رمضان اسے لے کر چلیے. سورہ یاسین سیکنڈ لاسٹ آیت کثرت سے، اس آیت کے پڑھنے سے انہونیاں امپاسبلٹیز پاسبلٹیز میں بدلتی ہیں. امید ہے آپ پروسیس ضرور کریں گے. اب یہ جو جنرل فارمیشن تھی پلانٹری پوزیشن کی، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. امید ہے اس میں آپ کے زیادہ تر سوالوں کے جواب ہو گئے ہوں گے، لیکن پھر بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو مزید کچھ ڈسکس کرنا ہے تو پھر نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان نمبروں پر آپ رابطہ کر کے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. اگلے ہفتے میرے پاس بڑی خبریں ہیں. سن اپنا ہاؤس تبدیل کرے گا، اور آپ کے ہاں وہ پازیٹیو ہوگا کہ نیگیٹو ہوگا، ہے خوشخبری، پازیٹیو ہوگا کہ نیگیٹو ہوگا، تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. پہلے ہی دن اگلے ہفتے وہ بدل جائے گا، سو اگلے ہفتے کی ویڈیو مس مت کریے گا. اینڈ اب جاتے جاتے آخری میری درخواست، جب آپ سورہ شمس پڑھ کر، جب آپ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھ کر اپنے لیے دعا کر رہے ہوں گے، اپنی بھلائی کے لیے، اپنی فیملیز کی بھلائی کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اس وقت مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بہت قیمتی سرمایہ ہے، بلکہ آخرت کا بھی سب سے قیمتی جو میں چیز ساتھ لے جا سکتا ہوں وہ آپ کی دعائیں ہی ہیں. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. اللہ نے کے بعد